दोस्तों, कोरोना वायरस जिसने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी है और पूरी दुनिया को अलर्ट कर दिया है, इसके बारे में आपने पहले भी सुना होगा और काफ़ी मीडिया चैनल पर कवरेज भी दी जा रही है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि कोरोना वायरस आखिर है क्या चीज़ और ये किस तरह फैलता है और इससे कैसे बचा जा सकता है और इसके मुहरक़ात क्या हैं। दोस्तों, पहले ये समझा जाता था कि कोरोना वायरस आपके सांस लेने की एबिलिटी पर अटैक करता है और आपका सांस बंद हो जाता है। इसके बाद आपको ज़ुकाम और बुखार होने लगता है और इंसान आहिस्ता आहिस्ता मौत के करीब होता जाता है। लेकिन दोस्तों, अब इस वायरस में भी जिद्दत आ गई है और अब ये सीधा इंसान के दिमाग पर असरअंदाज होता है और दिमाग काम करना छोड़ देता है। दोस्तों, आज कोरोना वायरस के बारे में मुकम्मल तफसील से आपको आगाह करेंगे और तमाम तर पहलुओं से आपकी रहनुमाई भी करेंगे। लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और घंटी के निशान को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप तक आने वाली नई वीडियो बर वक्त पहुँच सके। दोस्तों, चूँकि ये वायरस चीन में बहुत ज़्यादा फैल चुका है और चीन से कुछ ऐसी वीडियोस भी आ रही हैं जिनको देखकर ही इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। इसके अंदर देखा जा सकता है कि एकदम से कैसे कोरोना वायरस आपके दिमाग पर असर करता है और इंसान खड़े खड़े गिर जाता है। दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक बहुत ज़रूरी बात बताता चलूँ कि दुनिया में 4 बड़े वायरसेस आए हैं और चारों के चारों वायरसेस की जो मुवज्जिब है वो चीन ही है और चाइना ही से ही ये चारों वायरसेस परवान चढ़ रहे हैं और कोरोना वायरस भी चीन के अंदर ही परवान चढ़ रहा है और बहुत सारे ममालिक में तो चीनी शहरियों के वीज़ों को भी मुअत्तल कर दिया गया है ताकि ये वायरस ज़्यादा ना फैले। और पाकिस्तान में भी खबरें आ रही हैं कि मुल्तान में एक चीनी बाशिंदे के अंदर ये वायरस हुआ है। हमारी अल्लाह पाक से दुआ है कि ये वायरस किसी और के अंदर ना फैले और तमाम लोग बाहिफाजत रहें। दोस्तों, डॉक्टरों और साइंसदानों के मुताबिक ये वायरस जंगली जानवरों से फैलता है जैसे कि लोमड़ी, भेड़िए, चमगादड़ और दीगर जंगली जानवर वगैरह। चीन के अंदर हंगामी सूरत हाल शुरू हो गई है और वहाँ पर हुकूमत ने 6 दिनों के अंदर अंदर बनाए जाने वाले हस्पताल को 2 दिनों के अंदर अंदर बना दिया है और इस हस्पताल में कोरोना वायरस का इलाज भी शुरू कर दिया है। दोस्तों, चाइना के पास वसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं और वो इसका इलाज भी कर लेंगे, लेकिन ज़्यादा अहम बात हमारे लिए है क्योंकि हम चाइना के बिल्कुल पड़ोस में बैठे हुए हैं और हमारे यहाँ वसाइल का भी बहुत ज़्यादा फुकदान है। खुदा न खास्ता अगर ये वायरस हमारे पाकिस्तान तक पहुँचा तो हमारे पास वसाइल भी नहीं हैं और हमारे पास इतने डॉक्टर्स भी नहीं हैं और साथ ही हमारे पास इतनी जदीद मशीनरी भी नहीं है कि हम इस वायरस को बरवक़्त ट्रीट कर सकें। खुदा न खास्ता अगर ये पाकिस्तान में दाखिल हुआ तो इसने और ज़्यादा तबाही मचा देनी है और इसके लिए हमारी हुकूमत को पहले से ही इक़दाम करने पड़ेंगे। दोस्तों, बाहसीयत मुसलमान हमें ये शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए जानवरों में ऐसी हदूद मुकर्रर कर दी जिनको खाने के बाद हमारे अंदर वायरसेस के फैलने का शुबा कम हो जाता है। दोस्तों, अगर चाइना की बात की जाए तो वो लोग हर किस्म के जंगली जानवरों को खाते हैं। क्या कुत्ता, क्या बिल्ली, क्या चमगादड़, इनके सामने कोई भी जानवर आ जाए वो बाहुशी खा लेते हैं और यही वजह है कि इनके अंदर तरह तरह के वायरसेस बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं। जबकि इस्लाम ने हमारे लिए हदूद कायम कर दी हैं और बकरी और कुत्ते में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन इस्लाम ने हमें फिर भी बताया कि बकरी हलाल है और कुत्ता हराम है और ज़ाहिर है इसके अंदर यही तमाम तर मसलहत थी जिसके बाद इस्लाम ने हमारे ऊपर ये हदूद कायम की हैं। अगर हमारे ऊपर ये हदूद कायम ना होती तो चाइना की तरह हम भी बहुत सारे जानवरों को खाते। खुदा न खास्ता इन वायरसेस का मुअज्जब हमारा मुल्क पाकिस्तान भी हो सकता था, लेकिन अल्लाह का बड़ा एहसान है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। दोस्तों, कोरोना वायरस की निसफ दर्जन से ज़्यादा इक़साम दरियाफ़त हो चुकी हैं। 1960 के अशरे में कोरोना वायरस का नाम दुनिया ने सुना और अब तक इसकी कई तब्दील शुदा इक़साम मजमूई तौर पर 13 इक़साम सामने आ चुकी हैं जिन्हें अपनी आसानी के लिए कोरोना वायरस का ही नाम दिया गया है। ताहम इन कोरोना वायरस के 13 इक़साम में से 7 इक़साम इंसानों में मुंतकिल होकर इन्हें मुतासर कर सकती हैं। दोस्तों, चीन के इलाके वुहान में हलाकत हेज़ वायरस को NCOV 2019 का नाम दिया गया है जो इस वायरस की बिल्कुल एक नई किस्म है। दोस्तों, वाज़ेह है कि कोरोना वायरस की ज़ैली इक़साम में से इंसान के लिए 3 हलाकत के वायरसों में से 2 चीन ही से फूटे हैं। कोरोना वायरस सांस की नाली पर हमला करते हुए सांस के निचले गोदाम को मुतासर करता है और जानलेवा निमोनिया या फ्लू की वजह बन सकता है। चीन में लोगों ने बदहज़मी, सर्दी लगने, बुखार और खांसी की शिकायत की है। जिन पर हमला शदीद हुआ उन्हें सांस लेने में दिक्कत महसूस होती है और सेहत के आलमी अदारों के मुताबिक वायरस से मुतासर होने के 2 रोज़ से 2 हफ्ते के दौरान इसकी ज़ाहरी अलामात सामने आ चुकी हैं। इसके बाद ज़रूरी है कि मरीज़ को अलग थलग रखा जाए।
اس وقت ووہان کے لوگوں نے کئی دنوں کا راشن جمع کر لیا ہوا ہے اور اکثریت باہر نکلنے سے گریزاں ہیں۔ چینی محکمہ صحت نے ووہان سے نمودار ہونے والے وائرس کا جینوم جینیاتی ڈراپ معلوم کر کے اسے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب تک اس کی کوئی اینٹی وائرل دوا یا ویکسین سامنے نہیں آ سکی کیونکہ دسمبر 2019 میں یہ نیا وائرس سامنے آیا ہے۔ ماہرین اس کی ظاہری علامات سے ہی علاج کر رہے ہیں۔ اگرچہ چین کا دعویٰ ہے کہ وائرس سے متاثر ہونے والے 4% افراد ہلاک ہوئے ہیں، تاہم عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ اس سے متاثرہ 25% مریض شدید قسم کے بیمار ہیں۔ دوستو، 2 روز قبل چینی سائنسدانوں نے جینیاتی تحقیق کے بعد دعویٰ کیا تھا کہ پہلی مرتبہ کرونا وائرس کی کوئی نئی قسم سانپ سے پھیلی ہے جسے ووہان کے بازار میں زندہ چمگادڑوں کے ساتھ رکھا گیا تھا، تاہم دیگر ماہرین نے یہ امکان رد کر دیا ہے۔ دوستو، چین میں سانپ اور چمگادڑوں کا سوپ اور کھانے عام ہیں۔ دیگر ممالک کے ماہرین کا اصرار ہے کہ پہلے کی طرح یہ وائرس بھی ایسے جانوروں سے پھیلا ہے جو چینی بازار میں پھل اور سبزیوں کے بازار میں زندہ فروخت کیے جاتے ہیں۔ لوگ ان سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ دوستو، چینی ماہرین کا اصرار ہے کہ انسان اور چمگادڑوں کا فضلہ ہوا میں پھیل کر سانس کے ذریعے انسانوں میں اس وائرس کی وجہ ہو سکتا ہے، لیکن دوسرے ماہرین اس سے متفق نہیں ہیں۔ دوستو، کسی بھی وائرس کو عالمی وبا ملنے کے 4 چیزیں درکار ہوتی ہیں اور وائرس کی نئی قسم ہو، دوم حیوان سے انسان تک منتقل ہونے کی صلاحیت ہو، سوم انسان میں مرض پیدا کرنے کی صلاحیت ہو، چہارم انسان سے انسانوں تک بیماری پیدا کرنے کی استعداد ہو۔ اس تناظر میں کرونا وائرس میں یہ 4 باتیں سامنے آ چکی ہیں۔ ڈاکٹر سید صلاح الدین قادری نے بتایا ہے کہ یہ وائرس بہت کم وقفے میں دنیا کے کئی ممالک میں پھیل چکا ہے۔ دوستو، واضح ہے کہ چینی شہر ووہان کا یہ وائرس پہلے دیگر شہروں میں پھیلا، اس کے بعد جاپان، تھائی لینڈ، سنگاپور اور امریکہ میں اس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ پوری دنیا کے ہوائی اڈوں پر چینی مسافروں کی اسکیننگ کی جا رہی ہے۔ ایک مرض برطانیہ میں بھی سامنے آیا ہے، لیکن عالمی ادارے نے اس کی تصدیق نہیں کی، اس لیے ہم اسے مصدقہ نہیں مان سکتے۔ دوستو، پاکستانی ہوائی اڈوں پر بھی اسکیننگ کے انتظامات کیے جا رہے ہیں اور بڑی تعداد میں چینی ماہرین سی پیک اور دیگر منصوبے کے لیے پاکستان آتے رہتے ہیں۔ اس ضمن میں ان کی کڑی نگرانی اور اسکیننگ کی ضرورت ہے۔ صرف چین میں ہی ایک شخص سے کئی افراد متاثر ہونے کے شواہد بھی سامنے آئے ہیں۔ وزیر مملکت برائے صحت ظفر مرزا نے اعتراف کیا ہے کہ پاکستان کے پاس کرونا وائرس کی شناخت اور اسکیننگ کے مناسب انتظامات موجود نہیں ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستان کو مزید چوکنا ہونے کی ضرورت ہے۔ دوستو، اب تک چین میں 26 افراد اس وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں اور متاثرین کی تعداد 830 سے تجاوز کر چکی ہے۔ ووہان اور دیگر شہروں میں عوامی ٹرانسپورٹ بند ہے اور لوگ گھروں تک محصور ہو چکے ہیں۔ چینی حکام نے کہا ہے کہ وائرس سے شکار ہونے والے 4% افراد لقمہ اجل بن سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے کرونا وائرس کی ہلاکت خیز شدت کم ہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کرونا وائرس سے کیسے بچا جائے، تو عالمی ادارہ صحت نے کچھ احتیاطی تدابیر شائع کی ہیں کہ بار بار صابن سے ہاتھ دھویا جائے، سردی اور زکام کے مریض سے دور رہیں، کھانستے اور چھینکتے وقت منہ اور ناک ڈھانپیں، پالتو جانوروں سے دور رہیں، کھانا پکاتے وقت پہلے اور بعد میں ہاتھوں کو اچھی طرح دھو لیں، کھانا اچھی طرح پکائیں اور اسے کچا نہ رہنے دیا جائے، کسی کی بھی آنکھ، چہرے اور منہ کو چھونے سے گریز کیجیے۔ ڈاکٹر قادری نے بتایا کہ عالمی ادارہ صحت نے جس طرح کی ہدایات دی ہیں وہ وضو سے پوری ہو جاتی ہیں۔ اس طرح دن میں 5 مرتبہ وضو کرنا ہر طرح کے انفیکشن سے بچاؤ میں بہت معاون ثابت ہو سکتا ہے اور اس سے نہ صرف انسان کی عبادت ہو سکتی ہے بلکہ انسان اس طرح کے مہلک وائرس سے بھی محفوظ رہ سکتا ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی معلوماتی ویڈیو سے آپ نے کرونا وائرس کے متعلق جان لیا ہوگا اور اس سے کیسے بچا جا سکے اس کا فارمولہ بھی آپ کو پتہ چل چکا ہوگا اور آپ اب احتیاطی تدابیر اپنائیں گے تاکہ آپ اس مہلک وائرس سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، یہ صدقہ جاریہ ہے تاکہ باقی لوگوں کا بھی اس سے بھلا ہو سکے۔ تو اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کے ساتھ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ نئی معلوماتی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔